आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के टेम्पा में जो ओवरसीज पाकिस्तानियों से खिताब है, उस हवाले से बहुत सी खबरें सामने आई। क्या कहा उन्होंने पाकिस्तान के बारे में? उन्होंने कहा हमारे रिलेशनशिप अमेरिका के साथ बहुत अच्छी, हम लोग इसके एलाय हैं, हमने इसको सपोर्ट किया, हमारे लोग मर गए हैं, मिलियंस बिलियंस ऑफ डॉलर्स का हमें नुकसान हुआ है इस दोस्ती में, और हमारी अमेरिका के साथ अब और इन्वेस्टमेंट्स आएंगी। प्रेसिडेंट ट्रम्प हमारे फेवर में। इंडिया के बारे में क्या कहा उन्होंने? जब पुल बन जाएगा, जब हमारे बच्चे प्यासे मरेंगे तो हम आपके पुल तोड़ देंगे मिसाइल मार के। पाकिस्तान कोई ईरान मुल्क वगैरह नहीं है कि आप जाएंगे हमला करके आ जाएंगे। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर। इमरान खान के बारे में कुछ कहा उन्होंने? इस तरह अगर अपने लीडरों को फांसी देते जाएंगे और मारते जाएंगे तो फिर ठीक नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के टेम्पा में जो ओवरसीज पाकिस्तानियों से खिताब है, उस हवाले से बहुत सी खबरें सामने आई हैं। क्योंकि वहाँ कोई लाइव कैमरास मौजूद नहीं थे, वो तकरीर रिकॉर्ड नहीं हुई, तो लिहाजा सब ने जैसे जैसे जिसको टिट्स एंड बिट्स में बातें मिली, सब ने अपनी अपनी जगह रिपोर्ट की। मैंने सोचा किसी ऐसे शख्स से बात की जाए जो उस तकरीब में मौजूद था, जिसने वो सारी गुफ्तगू अपने कानों से सुनी, आंखों से देखी, एंड ही बी बेटर एबल कि वो हमें बता सकें माहौल क्या था, बात क्या हुई, किस कॉन्टेक्स्ट में हुई। तो मेरे साथ अमेरिका से हैं डॉक्टर साकिब बशीर खान। वैसे तो ये भी हैरानगी की बात है कि उस तकरीब में कोई डॉक्टर मौजूद था। हमें लगता है सारे डॉक्टर पीटीआई के साथ हैं। तो डॉक्टर साकिब बशीर खान जो है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की उस इनविटेशन तकरीब में मौजूद थे। आज मेरे मेहमान हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साकिब। अस्सलाम वालेकुम जी। थैंक यू फॉर आस्किंग मी। शुक्रिया आपका बहुत बहुत टू कंसिडर अस। मैं उस महफिल में मौजूद था, और इससे पहले कि कुछ कहा जाए, ये बात बताना बहुत ज़रूरी है कि मैं एक डॉक्टर जो बढ़ती हुई उम्र का आदमी है, और मैं पिछले 45 साल से इस डॉक्टरी के शोबे में हूँ। डॉक्टरों को एक प्रिविलेज होता है कि वी लिव, प्रिविलेज समझे या हमारी वीकनेस समझे, वी लिव एट द सेंटर स्टेज ऑफ ह्यूमन ट्रेजेडी। हम लोग इंसान को उसकी सबसे वीक हालत में देखते हैं, और बड़े बड़े ताकतवर लोगों को हम एकदम डिसअपीयर होते देखते हैं। इसलिए हम लोग सेंटर स्टेज पे होते हैं। ये बात बताना इंपॉर्टेंट है कि मैं डॉक्टर, मैं एब्सोल्युटली नॉन पॉलिटिकल आदमी। मैं पाकिस्तान से 40 साल पहले से आया हूँ, और किसी पाकिस्तानी पॉलिटिशियन की ना शक्ल पहचानता हूँ, ना उनके नाम जानता हूँ। मेरा एक दोस्त है जिसकी 3 फैमिलियां जनरेशन आर्मी में काम करती हैं, वो आर्मी का पेट्रियट है। उसने मुझे इनवाइट किया और मैं गया। और अगर कोई ऐसा आदमी पाकिस्तानी है जो जनरल साहब, चीफ फील्ड मार्शल साहब की दावत पे जाना ना पसंद करे, तो मुझे हैरत होगी। ये वो आदमी है, एक इंसान है जिसको खुदा ने वो इज्जत दी है कि पाकिस्तान के रैंक्स में, पाकिस्तान की आर्मी कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। इट्स 600,000 पीपल। उस पर वो ये राइज किए हैं, एक जनरल बने, फील्ड मार्शल बने। मैं वैसे ही उस इंसान की इज्जत करता हूँ जिसकी खुदा इज्जत दे, जिसको कौम इज्जत दे, जो अपने, ये कोई मेरिट पे लोग जाते हैं। तो इसलिए अगर कोई मुझे बुलाएगा, मैं तो उस पर जरूर जाऊंगा। मैं किसी के भी साथ नहीं हूँ। इज्जत वाले आदमी की इज्जत करना मैं समझता हूँ एक ह्यूमन बीइंग का फर्ज है। तो उसने मुझे बुलाया, मैं गया। मैं उस मीटिंग में थोड़ा बायस्ड गया, क्योंकि मैं इम्प्रेस था एक आदमी से जिसने इस तरह एक एक्शन हुआ, जिसमें जंग हुई, जिसमें उसने पावर से, इज्जत से उस सिचुएशन को कंट्रोल किया। जब वो जीतने वाली स्टेज पे था, तो इंटरनेशनल पावर्स ने जब उसके साथ मशवरा किया और समझाया कि लोगों की नुकसान हो सकता है, तो वो समझ के उसने ज्यादा नुकसान भी नहीं होने दिया, और इज्जत से ये मामला खत्म। उस आदमी को अगर कोई आदमी ना मिलना चाहे और ना उसकी बात सुनना चाहे, मुझे हैरत हो। कोई किसी के भी साथ हो, पीटीआई हो, जो भी आपकी सियासतें हैं उसके साथ हो, इससे ना देखना चाहे, मुझे हैरत हो।
सॉरी आप कुछ कहने लगे. क्या गुफ्तगू शुरू की उन्होंने, कैसे आप लोगों से बातचीत शुरू की, व्हाट वाज द क्रक्स ऑफ इट, क्या मैसेज वो आप लोगों को देना चाहते थे? लोग जानना चाहते हैं उन्होंने आपसे क्या बात की लोगों के साथ, कितनी देर मैं जैसे मैंने ये बात की है कि मैंने आपको बताया मैं कौन हूँ कि नॉन पॉलिटिकल आदमी, इसी तरह मैं जब उस महफिल में गया मैं बायस गया, फेवर में गया कि यार बहुत अच्छा. जब वो महफिल में मैं गया मेरी बीवी जाना नहीं चाहती थी क्योंकि वो कहने लगी शायद लोग आदमी होंगे सारे, तो उन्होंने कहा नहीं कपल्स आ रहे हैं आप आइए. मेरी बेगम साहब रिजर्व सी हैं, वो जाना नहीं चाहती, लेकिन वो भी गई. और जब वहां पे हम बैठे और जब हमने वो सारी तकरीर सुनी, वो बड़ी लंबी तकरीर थी, वो 1.5 घंटे की तकरीर थी. 1.5 घंटे की तकरीर एक बूढ़े आदमी हमारे जैसे डॉक्टरों के लिए सुनना बहुत मुश्किल है. मैं तो किसी की बात भी 5-10 मिनट से ज्यादा नहीं सुनता, लेकिन मैंने और हम सब ने वो बात बहुत तवज्जो से सुनी, बहुत इज्जत से, बहुत मुदब्बराना तकरीर क्या सुनी. क्योंकि एक तो मैं बायस गया था, इम्प्रेस गया था कि ये कौन आदमी है जो 2.5 घंटे प्रेसिडेंट ट्रम्प के साथ बैठ के खाना खा गया है और उसके साथ बातें करके और इज्जत लेके गया. ये कौन आदमी है इतना पावरफुल? ऐसे आदमी के साथ जो इतना श्रूड है कि वो 2 मिनट किसी के साथ नहीं बैठता और इरिटेट होकर उठ जाता, उसके साथ 2.5 घंटे बैठा. वो हमारे मुल्क का बड़ा पावरफुल प्रेसिडेंट है, बहुत समझदार. उसके साथ बैठा, इज्जत ली, इज्जत दी. तो एक फौजी होके, तो इसलिए जब हम लोग वहां गए देखने कि ये कौन आदमी है, तो हम उस महफिल से और भी ज्यादा इंप्रेस होके वापस निकले, क्योंकि वो 1.5 घंटे की गुफ्तगू थी. और ये एक आदमी था जो एक फौजी है, एक आम आदमी है, एक 56-year-old मैन, एक जवान आदमी अपनी जवानी के जोबन पे है, ताकत के जोबन पे है, मुल्क के जोबन पे है, इज्जत के जोबन पे है. वो तकरीर कर रहा है और इस तरह हम्बल तरीके से रुक के इतनी अच्छी ओरेशन, आहिस्ता, केयरफुली, कहीं पे एरोगेंस नहीं थी, कहीं पे ह्यूबरस नहीं था, कहीं पे उसके तकब्बर नहीं था, कहीं पे उसकी जवानी की जोश नहीं था. इज्जत से, बहुत इज्जत से उन्होंने क्या कहा उन्होंने पाकिस्तान के बारे में? व्हाट इज हिज व्यू अबाउट पाकिस्तान? He is a very passionate man. He's very passionate. He's an army man. He's a man. फौजी लोग सारी जिंदगी फौज में. He is very optimistic. He's an optimist. He was very optimistic about Pakistan. I am an optimist. I have not lived in Pakistan. If I sit in a meeting, I am optimist. क्या बताते हैं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा? इस वक्त तो हम कर्जों में घिरे हुए हैं, इकोनॉमी बुरी हालत में है, तो ऐसे में वो क्या ऑप्टिमिज्म बताते हैं? नहीं, इतनी बुरी हालत नहीं है. देखिए, हम एक छोटा सा मुल्क है जिसकी जो एक तरफ हिंदुस्तान के साथ इतने बड़े बॉर्डर के साथ है, एक तरफ अफगानिस्तान के साथ इतने बड़े बॉर्डर. ये दोनों कुव्वतें बहुत खतरनाक है. एक आर्मी चीफ क्या कहते हैं इस बारे? आर्मी चीफ तो बड़े ऑप्टिमिस्ट है. He thinks that we have been on a runway. We have been trying to struggle. He said we lost 90,000 people in this war against terror. We have been fighting the war with America. We are the people who broke down USSR into so many countries. We are the people who helped America get the Taliban and get all the terrorists in control. He said it took a toll on us. It took billions of dollars from us. But now we are on a trajectory which is nothing but optimistic. He was optimistic about the mines. He was optimistic about the land. He was optimistic about mining the coins. He was optimistic about our energy resources, where he was going to use nuclear power for energy resources. He said we are going to be surplus in energy in summers even. It is like when we use the most amount of energy. He was optimistic about our resources, our international funds. He was positive about our decreasing the value of the dollar. He was optimistic about our army. He was optimistic. Now, what I loved about it, he was optimistic about the diplomacy of Pakistan, a small country. देखें जी, जो मुल्क होता है आजकल ग्लोबल विलेज में, वो एक छोटा मुल्क जो है वो एक छोटे मज़ारे की तरह होता है, जिसमें एक चौधरी होते हैं, दो तीन लीडर होते हैं, किसी का पानी का वेल होता है, किसी के पास 100 गाय होती हैं. पाकिस्तान एक छोटा मुल्क है जिसके अंदर
ابھی لوگ بہت زیادہ ہیں, باؤنڈریز دو خطرناک لوگوں کے ساتھ ہے. ایسے چھوٹے ملک کے اندر اس کو ترقی پہ لے کے آنا, اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ اس گاؤں میں ڈپلومیسی. ایک انہوں نے کہا ہمارے ریلیشن شپس امریکہ کے ساتھ بہت اچھی, ہم امریکہ کے allies, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ امریکہ کے ساتھ ہماری دوستی ہے. امریکہ کے ساتھ دوستی ہماری 1950 سے ہے. امریکہ ہمارا دوست ہے, ہم لوگ اس کے ایلائی, ہم نے اس کو سپورٹ کیا, ہمارے لوگ مر گئے ہیں, بلینز آف ڈالرز کا ہمیں نقصان ہوا ہے اس دوستی میں. لیکن یہ دوستی اوپر نیچے گئی ہے, ہر دوستی کی طرح ویکس اینڈ وین کی ہے. کبھی اچھا وقت آیا, کبھی کوئی بھی دوستی ہمیشہ ٹھیک نہیں ہوتی, اور وہ امپروو کرتی گئی. لیکن ہمارا دوست ہے امریکہ, اور ہماری امریکہ کے ساتھ اب اور یونین ہے, اور انویسٹمنٹس آئیں گی. پریزیڈنٹ ٹرمپ ہمارے فیور میں, وہ ایک وائز آدمی ہے, امریکہ کا پریزیڈنٹ سمجھدار ہے, وہ امریکہ کی بہتری چاہتا ہے لیکن لوگوں کا نقصان بھی نہیں چاہتا. انہوں نے کہا ہماری ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے. چائنا ہمارا دوست ہے, چائنا اتنا دوست ہے کہ ہم چائنا جاتے ہیں. ابھی چائنا سے میں واپس آیا ہوں, چائنا میں آپ بتائیں, میں پاکستان سے آیا ہوں, وہ کہتے ہیں پاکستان چائنا برادرز. پاکستان ہمارا دوست ہے, ٹرکی ہمارا دوست ہے, جو پاورز ہیں وہ ہماری سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارے ریلیشنز اچھے. پولیٹیکلی ڈیموکریسی کے اندر سب سے امپورٹنٹ بات انٹرنیشنل افیئرز ہیں سر, انٹرنیشنل افیئرز. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مزارہ جب تک چودھریوں سے نہیں بنا کے رکھے گا, مزارہ کھائے گا کیسے؟ اس لیے انڈیا کے بارے میں کیا کہا انہوں نے؟ انڈیا کے بارے میں دیکھیں جی, وہ ایک فوجی, ایک 56 سال 56 ایئر کا جوان فوجی جو آپ کا سپہ سالار ہے. اب جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں, جیسے محمد علی, اب انڈیا والے جو بھی کہیں, جیسے محمد علی کلے, اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے, ایک مسلمان کنورٹ آدمی تھا. وہ جنگوں کے اتنا خلاف تھا کہ جب انہوں نے اس کو ویتنام کے لیے بلایا, اس نے کہا میں نہیں جاتا, میں کیوں ماروں ایک آدمی کو جس سے میری دشمنی نہیں, میں کیوں جاؤں ایسی جگہ. اس نے اپنا ٹائٹل دے دیا, اس نے اپنی پاور دے دی, اس نے جیل لے لی, کیونکہ وہ اس کو جانے کی ضرورت بھی نہیں تھی, صرف سائن کرنے کی ضرورت تھی, کیونکہ اس کا پرنسپل تھا. لیکن جب وہ جنگ کرتا ہے محمد علی کلے فورمین کے ساتھ, وہ یہ تو نہیں کہے گا آپ بھائی فورمین بھائی جان مجھے مکے مارو, ادھر میرے ناک پہ مارو, ادھر مارو. جنگ ہے, وہ اس نے فورمین کو مکے مارے گا تو جیتے گا نا. انہوں نے کہا دیکھو ہم کسی سے لڑنا نہیں چاہتے, ہم نے تو صلح کی, لیکن اگر کوئی ہمارے پہ حملہ کرے گا تو آپ کے پہ کوئی حملہ کرے گا تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کریں گے, یہ تو نہیں کریں گے نا کہ چلو یار اس کے منہ پہ نہیں مارنا, اس کا ناک نہ ٹوٹ جائے, اس کی آنکھ کے قریب نہیں مارنا, آنکھ نہ خراب, آپ تو مکے ماریں گے. اس نے کہا پھر ہم جب ہمارے پہ حملہ کرو گے آپ کی دفعہ ہم ایسٹ سے شروع کریں گے. یہ جو تمہارے امبانی شمبانی سب لوگ ہیں, جو بھی تمہاری ویک جو پاور ہے, ہم وہاں سے کریں گے, کیونکہ مکہ جب مارنا ہوتا ہے تو مکہ تو پھر وہی مارے گے نا جب آپ جیتیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ لوگ پل بنائیں گے, پانی ہمارا روکیں گے, آپ پل بنائیں گے ادھر ہمارے دریاؤں کے اوپر, تو ہم دیکھیں گے, ہم آپ پہ حملہ نہیں کریں گے, ہم آپ کا پل بنتا ہوا دیکھیں گے. کیونکہ ہو سکتا ہے پل خود ہی ٹوٹ جائے, زلزلہ آئے, بنے نہ, حکومت بدل جائے, ہم نہیں توڑیں گے آپ کے پل. پل چلتے رہیں, بنتے رہیں. جب پل بن جائے گا, جب ہمارے بچے پیاسے مریں گے, جب ہماری فصلیں ڈوبیں گی یا ان کو پانی نہیں ملے گا, جب ہمارے گھروں میں اناج نہیں ہوگا, تو ہم آپ کے پل توڑ دیں گے میزائل مار کے. ہمارے پاس میزائلوں کی کمی نہیں, ہم نے کوئی یہ شب برات پہ پھٹڑیاں چلانے کے لیے میزائل اور بم بنائے نہیں ہیں. بم بنائے تو اسی لیے کہ چلائیں گے جب آپ لوگ ہمارے تنگ کریں گے. تو انہوں نے تو بڑی عزت سے کہا کہ ہم امن پسند ہے, لڑائی. دیکھیں جی ہمارا انڈین لوگوں سے کوئی جھگڑا نہیں ہے, تو بڑے بیچارے اچھے لوگ ہیں. ہمارے ساتھ سارے ڈاکٹر ہیں, اتنے لوگ لوگ ہیں, ان کے ماں باپ ہمارے دوست ہیں, ہم ان کی شادیوں پہ جاتے ہیں, وہ تو بیچارے بہت اچھے لوگ ہیں. لیڈرز جب غلط آتے ہیں, جب جرمن لوگوں سے کوئی اچھی قوم ہے, میں جب جرمنی جاتا ہوں میں دیکھتا ہوں وہ کیا قوم ہے, اللہ نے ان کو حسن دیا, 7 فٹ ان کے قد ہے, اتنی ان کی انرجی, انہوں کو ایک پاگل آدمی نے, کمپلیٹلی پاگل آدمی نے اتنا میسمرائز کر دیا, تقریر کر کر کے زبان سے اپنی جادو کیا کہ انہوں نے 90 ملین لوگوں کو مار دیا. انہوں نے ایسے ایسے بچوں پہ ظلم کیا, جن پہ ظلم کیا وہ آپ باقی لوگوں پہ ظلم کریں. انسان کی آپ حالت دیکھیں. انہوں نے کہا, انہوں نے پھر یہ بھی کہا
کہ پاکستان کوئی ایران ملک وغیرہ نہیں ہے کہ آپ جائیں گے حملہ کر کے آ جائیں گے اور ہمیں تباہ کر دیں گے. کوئی پاکستان کو تباہ کرنے کی کوشش کرے گا؟ پاکستان اکیلا نہیں تباہ ہوگا. پاکستان ایک نیوکلیئر پاور. پاکستان اس طرح تھوڑی پھلجڑیاں چلانے کے لیے تھوڑی بیٹھا کہ لوگ آئیں گے حملہ کر کے چلے جائیں گے اور ہم ادھر گنڈیریا کھاتے رہ جائیں گے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ ہمارے پہ کریں گے نا, آپ وہ فوجی آدمی ہے, جذباتی آدمی, 56 ایئر جوان, وہ کیا بات کرے. عمران خان کے بارے میں کچھ کہا انہوں نے کچھ نہیں کہا, انہوں نے اس ٹاپک کو نہیں چھیڑا. انہوں نے یہ ضرور کہا, مجھے یہ بات بہت پوری پسند آئی. تقریر میں عمران خان کا نام ہی نہیں لیا انہوں نے. نہیں, انہوں نے نہیں نام لیا. یہ وزڈم کی نشانی ہے. کیوں نام لے کسی آدمی کا؟ دیکھیں جی, انہوں نے یہ نہیں کہا عمران خان کے بارے میں. انہوں نے کہا کہ پولیٹیشنز جو ہیں ان کا کام ہے پالیٹکس کرنا. لیکن پولیٹیشن کا کام ہے انٹرنیشنل افیئرز کریں, ملکوں میں کریں, اپنے ملک کو ٹھیک کریں. کہنے لگے اگر پالیٹکس کریں گے پولیٹیشن, مجھے لگتا تھا کہ یہ انہوں نے ان کی بات کی کہ اگر پالیٹکس والے پالیٹکس کریں گے تو ہم تو پالیٹکس آتی نہیں, ہمیں ہرا لیں گے. لیکن اگر ہمارے ساتھ لڑائی کریں گے, ہم تو فوجی, ہمیں تو لڑائی آتی ہے, لڑائی میں تو جیت نہیں سکتے. لیکن بات یہ ہے کہ وہ عزت دار, میرا یہ خیال ہے کہ اس معاملے میں بھی وہ عزت سے کام کریں گے. لیکن یہ عمران خان ایک عزت دار آدمی ہے, اس کو ملک چاہتا ہے, اس کو جس آدمی کو خدا عزت دیتا ہے اس کو عزت کرنا ایک انسان کا فرض ہے. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے ان کو لگے کہ ملک کو نقصان ہوا ہے, ان کی وجہ سے آدمی کو انہوں نے اٹیک, ہو سکتا ہے ان کے کوئی ڈیموکریسی پہ سوال ہوا کہ پاکستان میں ڈیموکریسی کی صورتحال پہ. پاکستان کی ڈیموکریسی, یہی میں نے آپ کو جو بتایا, انہوں نے کہا ہے کہ پولیٹیشنز, لوگ یہ کہتے ہیں, مجھے یہ بات ان کی پسند آئی ہے کہ لوگ, جیسے چرچل نے کہا تھا کہ جو آرمی والے ہیں ان کو آرمی میں جنگ نہیں کرنے دینی چاہیے, یہ تو خطرناک ہے. انہوں نے کہا کہ بات تو اس کی غلط تھی, کیونکہ فوجیوں نے تو کبھی نہیں مارا. موسولینی پولیٹیشن تھا, ہٹلر پولیٹیشن تھا, مودی پولیٹیشن ہے. پولیٹیشنز جنگ کرتے ہیں, فوجی. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ڈیموکریسی تو انہوں نے کوئی بات نہیں کی. ایک آدمی نے وہاں پہ, ایک ڈاکٹر تھا وہاں پہ, ڈاکٹر تھے بہت سارے, ایسی بات نہیں ہے کہ ڈاکٹر سارے PTI کے. ڈاکٹروں کا, بیچاروں کی بات یہ ہے کہ ڈاکٹر پڑھے لکھے لوگ ہیں. عمران خان صاحب ایک پڑھے لکھے آدمی تھے, انگلینڈ سے پولیٹیکل سائنس. ہم لوگ سمجھتے تھے کہ یہ عزت دار آدمی ہے, خدا نے اس کو دیا ہے, اس کو خدا نے, دیکھیں جی, ایک آدمی تھا جس کو خدا نے حسن دیا, عزت دی, طاقت دی, شہرت دی. لیکن ہر آدمی غلطیاں کرتا ہے, انہوں نے بھی غلطیاں کی ہوں گی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیونکہ میں نے آپ کے جرنل ذرا بھی کہیں ہیوبرس نہیں دیکھی, ذرا بھی تکبر نہیں دیکھی. انہوں نے کسی کے خلاف بات نہیں کی, بلکہ کسی عورت نے کہا کہ ہیومن, عورتوں کا رائٹ کہا ہے, انہوں نے کہا کہ عورتوں کا بہت رائٹ ہے ہمارے ملک میں. اب مسلمان لوگ ہیں, بہنوں کی عزت ہے, ماؤں کی عزت ہے. ہماری تو چیف منسٹر خاتون ہے جن کی ہم عزت کرتے ہیں, وہ عورتوں کا بہت سٹینڈس لے رہی ہیں, وہ عورتوں کے لیے بہت ہیلپ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. انہوں نے کسی پولیٹیشین کے خلاف بات نہیں کی. ایک آدمی نے کہا کہ آپ پریزیڈنٹ بن جائیں, جو کچھ لوگ چمچہ گیری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کی ادا میں اور شکل میں نے پایا کہ انہوں نے کہا مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے پریزیڈنٹ بننے کی, نہ میں کبھی یہ بات سوچتا ہوں. مجھے لگا کہ اس آدمی نے جو کہا ہے سچ کا. میں اس محفل میں بیٹھا, میں اس محفل میں ان کی چاہت سے گیا تھا کہ وہ میں امپریس تھا. لیکن جب میں ادھر سے باہر نکلا تو میں اور میری بیوی 10 گنا زیادہ امپریس تھے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی مسئلے ہیں, ایون عمران خان کا, وہ عزت دار آدمی ہے, خدا کرے گا آئی ہوپ کہ اس کو انہوں نے عزت سے رکھا ہو, اس کو. اور کوئی گورنمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات پر, شہباز شریف پر ہمارے یہاں یہ ہے کہ آج کل ان کے گورنمنٹ سے تعلقات اچھے نہیں ہیں, یہ ہے وہ ہے. نہیں, انہوں نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ گورنمنٹ سے ان کے کوئی تعلقات اچھے نہیں. مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی کے ساتھ حکومت میں لڑائی کرنا چاہتے ہیں. He is trying to correct our international affairs. دیکھیں جی, میں تو ایک ڈاکٹر ہوں, ہیومینیٹیرین ہوں, میں تو یہ نہیں سمجھتا کہ ان کے دل میں کیا ہے. لیکن میں نے ان کے زبان میں, ان کی نیت میں کھوٹ نہیں دیکھا, کیونکہ میں 100 آدمی روز کا دیکھتا ہوں. مجھے نہیں لگتا کہ وہ شہباز شریف ایک اچھا آدمی ہے, وہ اچھی, اس نے ہمارے ملک کی بہتری کی ہے, سڑکیں بنی ہیں, ساری چیزیں اچھی بنائی ہیں, وہ بزنس مین لوگ تھے ٹرمپ کی طرح.
बिजनेस मैन बेहतरी करते हैं, हो सकता है लोग कहते हैं जी उसने पैसे खा लिए, उसने वो खा लिया, ऐसी बात हो या ना हो, मैं तो जिंदगी में कभी उनसे मिला नहीं। एक दफा मैं मरी में जब जवान डॉक्टर था, उनकी बेटी बीमार थी, तो मैंने उनकी बेटी को देखा था, मैंने तब भी उनको, शहबाज शरीफ को, एक अच्छा सा आदमी पाया। उसके बाद मैं उन्हें कभी नहीं मिला, शायद कभी मिलूं भी ना। मैं एक सियासत से बहुत दूर आदमी हूं, लेकिन मैं ये समझता हूँ मुझे साहब कि हर इंसान को जिसको खुदा इज्जत देता है उसकी इज्जत करना वाजिब। उस मैं ये बहुत मुझे बुरी बात लगती है कि लोग अपने लीडरों को, चाहे ट्रंप हो चाहे पाकिस्तान, उनके खिलाफ बातें करते हैं, उनका मजाक करते हैं। जिसको खुदा इज्जत देता है उसको इज्जत देना इंसान का फर्ज। जो पाकिस्तान पे कर्जे वर्जे हैं उस पर उन्होंने कोई बात की? ही वॉज वेरी ऑप्टिमिस्टिक। देखें जी, कर्जे ओवर द ईयर्स चढ़े, पाकिस्तान में लोग समझते नहीं है, एक 4 साल से जंग चल रही, जब भी when they try to make the two ends meet somebody moves the ends। कोई ये जो जंग अमेरिका की रशिया की हो रही थी, ये कोई अभी मेले का खेल थोड़ी था, इसमें तबाही हो गई, सारा मुल्क तबाह हो गया। फिर ये जब पिछले इतने साल से लड़, फिर आपके पास तालिबान है अफगानी, उन्होंने बेड़ा करके, वो पाकिस्तानी तहरीक हो रही है जो उन्होंने तबाही की हुई। पाकिस्तान तो सारा वक्त टेररिस्ट बेचारों से ही लड़ता रहता है, फंडामेंटलिस्ट के खिलाफ। सारे फंडामेंटल, उन्होंने कहा है कि हमारा मुल्क तो एक मीडियोकर मुल्क है, जो बेसिक मुसलमान लोग हैं, जो फंडामेंटलिस्ट नहीं है। एक हाफिज ये बात कह रहा है, ये फंडामेंटलिज्म पता नहीं कहां से आ गया, जो हमारे लोगों को मार रहा है, हमारे फौजियों को मार रहा है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर शाकिर फॉर टॉकिंग टू अस, इट वाज प्लेजर। It was my pleasure. If all I want to say is before I leave, we have to respect our leaders. If somebody is in jail, we can't be disrespectful. If somebody, अगर हम अपने लीडरों को, एक जिसने हमारे लिए, जिसकी वजह से आज हम बम के मालिक हैं, उसको हमने फांसी लगा दी, इस तरह अगर अपने लीडरों को फांसी देते जाएंगे और मारते जाएंगे तो फिर ठीक नहीं। पॉलिटिक्स। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सर।